ورنہ जय ना बोलने वालों की गर्दनें काट दी जाती हैं। जैसे उन्होंने ये बात कही, उनके पड़ोस में खड़े पिए ने उनसे कहा कि बाबा जी ये क्या बोल गए, आप गर्दनें काट देंगे तो जो अपना तेल और शैम्पू का बिजनेस है उसका क्या होगा। बाबा जी समझ में आ गई, बाबा चुप हो गए, लेकिन मुझे लगा कि मेरी जिम्मेदारी यहाँ से शुरू होती है। तो 4 मुझे बोलता हूँ साहब, मैंने सोचा मैं एक मासूम सा सवाल उनके सामने उछालूं कि जो नफरत के सबब उठी थी वो ललकार किसकी थी, हमारे खून को प्यासी थी वो तलवार किसकी थी, हमारे खून को प्यासी थी वो तलवार किसकी थी, हमारी गर्दन मत काटिए बस ये बता दीजिए। अब उठे आपका हाथ पीछे तक, हमारी गर्दन मत काटिए बस ये बता दीजिए, जिसे तुम पहन कर भागे थे वो सलवार किसकी थी, जिसे तुम भागे थे वो सलवार किसकी थी, जो नफरत के सबब उठी थी वो ललकार किसकी थी। बड़ा शुक्रिया। एक बच्चा पैदा हुआ हिंदुस्तान में, हैदराबाद में खड़ा हो तो मुझे लग रहा है कि करीना कपूर और सैफ अली खान को मुबारकबाद जरूर दी जाए खूबसूरत से बच्चे के लिए। लेकिन बड़ा बवेला मचा साहब, ऐसे ट्रोल बिठा दिए गए हैं सोशल मीडिया पे जो ये तय करते हैं कि क्या खाना है, क्या पहनना है, क्या बोलना है, और हद तो ये है कि बच्चों का नाम क्या रखना है ये वही तय करेंगे, वरना आपको गालियां दी जाएंगी, आपको गद्दार साबित कर दिया जाएगा। एक दिन के मासूम से उस बच्चे की तस्वीर आई। करीना कपूर को आप सबने देखा होगा, कुछ लोगों ने सामने से देखा होगा, कुछ लोगों ने निहार के देखा होगा, तो कुछ बुजुर्गों ने छुप के भी देखा होगा। इसमें कोई डर नहीं, मतलब डर भी घर में, घरवाली का डर भी अपने आप में बड़ा कमाल का होता है। तो जाहिर सी बात है कि वो एक साहब ने अपनी बीवी से कहा कि आज मैं सलीम भाई के घर नहीं जा सका। तो बीवी ने कहा क्यों नहीं जा सके, तो उन्होंने कहा वो अपनी तीसरी बीवी के जनाजे में बुला रहे थे, मैं आज तक एक में भी नहीं बुला सका, तो किस मुंह से जाऊं मैं उनके घर से। तो ये साहब डर भी कोई चीज हुआ करती है। वो तस्वीर आई और बवेला इस बात का मचा था कि बच्चे का नाम तैमूर रख दिया गया। पूरी दुनिया ने यह बताया कि तैमूर तो बहुत जालिम बादशाह था, तो उसका नाम रखने पे वैसी फीलिंग आ रही है। मैं कभी कभी सोचता हूं कि नफरतें मुल्क में कहां आ गई हैं। अब नाम रख देने भर से यह तय हो गया कि बच्चे का किरदार क्या होगा। अगर नाम से ही सब कुछ असर पड़ता है तो साहब निर्भया का बलात्कार करने वाले शख्स का नाम राम सिंह था, तो क्या किया जाए, राम नाम रखना बंद कर दिया जाए। राम तो कितना खूबसूरत नाम है साहब। मैं 4 मिसरे पढ़ता हूं। मैं उस बच्चे की तस्वीर देख रहा था, करीना ने उसे अपने गोद में ले रखा था, और ये मेरे जहन में 4 मिसरे आते हैं। बड़ा प्यारा सा मासूम सा बच्चा हो। मैं पढ़ता हूं साहब कि भला की सादगी रखी गजब का नूर रखा है, भला की सादगी रखी गजब का नूर रखा है, खुदा ने चेहरे पे मासूमियत भरपूर रखा है, खुदा ने चेहरे पे मासूमियत भरपूर रखा है। बड़े हो करके तुमको नफरतों का कत्ल करना है, तुम्हारा नाम शायद इसलिए तैमूर है, तुम्हारा नाम शायद इसलिए तैमूर रखा है। एक नज्म जहां तक मैं आपको पहुंचाना भी चाह रहा हूं और मेरी ख्वाहिश है कि मैं वो नज्म सुनाऊं। मैं कभी कभी सोचता हूं कि अमेरिका जाने पर फेसबुक के ऑफिस में जाकर के मां को याद करके रोने वाला शख्स, पाकिस्तान जाने पर नवाज शरीफ साहब की मां के पैर छू करके साड़ियां भेंट करने वाला शख्स, हिंदुस्तान आता है तो दिल्ली से महज 40 किलोमीटर दूर दादरी में उसे अखलाक की
रोती हुई मां नजर क्यों नहीं आती? उसे अपने 7RCR के पड़ोस में 4 किलोमीटर दूर जेएनयू के कैंपस में बैठ के रोती हुई चीखती हुई एक मां नजर क्यों नहीं आती? तो 4 दूसरे पढ़ता हूँ, फिर एक नज़म मैं आपको सुनाऊंगा साहब। कि फजा में उड़ रहे बहरीले जुगनू क्यों नहीं दिखते, किसी भी हादसे के सारे पहलू क्यों नहीं दिखते, जो माँ को याद कर परदेश में आंसू बहाता है, उसे अखलाक की अम्मी के आंसू क्यों नहीं दिखते, उसे अखलाक की अम्मी के आंसू क्यों नहीं दिखते। यहाँ लोग बच्चे दूध को तरस रहे थे, हम सब्जियां नहीं खरीद पा रहे थे साहब, और वो जापान में खड़े होकर के कहते हैं कि देश बहुत दुआएं दे रहा है भाइयों बहनों। यकीनन देश बहुत दुआएं दे रहा है। दुआओं वाले ऐसे ऐसे वीडियो सोशल मीडिया पे हैं साहब कि अगर वो सुन लें तो उनके कान के पर्दे फट जाए, ऐसे ऐसे दुआएं दे रहा है देश। लेकिन पता नहीं उनके आसपास कौन लोग हैं जो अहमकाना फैसला करवा रहे। कविता जी, मैं कभी कभी सोचता हूँ कि कौन लोग हैं जो गाइड कर रहे हैं। वो कहते हैं कि पेटीएम करो, डीजल भराओ तो मोबाइल से पेटीएम करो, पेट्रोल भराओ तो मोबाइल से पेटीएम करो। मेरे पास पिछले 7-8 साल से गाड़ियां हैं, मैं भराने के लिए जब कभी पेट्रोल टंकी पे जाता हूं तो मैं लिखा देखता हूं कि मोबाइल का इस्तेमाल ना करें, विस्फोट हो सकता है। और आप कहते हैं कि पेटीएम करो, हद है जाहिल पने की। मैं कहता हूं आपके साथ जालिम तानाशाह की देखो ये कैसी मनमानी है। मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूं कि मैं किसी शख्स का विरोधी हूं, उसकी मुखालफत करता हूं। मैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय में हिंदी का विद्यार्थी हूं। मुझे अच्छा लग रहा है कि एक मुशायरा है और उसमें कविता जी के सरपरस्ती में ये मुशायरा है और महमूद साहब उसके मेहमान बन के बैठे हैं। अपने आप में गंगा जमुनी तहजीब दिखाई पड़ रही है। मुझे भी अच्छा लग रहा है कि तमाम हैदराबाद जैसे शहर में जो उर्दू का आप कह सकते हैं कि काशी है, काबा है, उस शहर में मुझे अच्छा लग रहा है कि उर्दू के मुशायरे में बहुत बड़ी तादाद में लोग बैठे हैं और हिंदी का स्टूडेंट खड़ा होकर के आपकी बातें कर रहा है, आपका दर्द गा रहा है। जरूरत है मुल्क को ऐसे मंजरों की। मैं अपनी जिम्मेदारी समझते हुए नज़्म पढ़ रहा हूं। बड़ा मुश्किल है साहब, क्योंकि मीडिया ने अपने रोल तय कर लिया, उसने अपनी एक लाइन खींच ली है, वो वही दिखाएगा, वही चलाएगा जो ऊपर से बोला जाएगा। ऐसे में कुछ जगह बची हैं जहां सच की उम्मीद बंधती है। कविता जी, आप एक बहुत बड़े घराने से आती हैं। आपके पिताजी ने 14 साल का संघर्ष किया है। मुझे तो ऐसा लगता है कि इसमें राम ने 14 साल का वनवास झेल करके तेलंगाना को हासिल किया, इसलिए मैं आपको बहुत मुबारकबाद। आपके पिता के संघर्षों के किस्से, उनके त्याग के किस्से में सीधे सीधे हिंदी में बात कर रहा हूं। हमारे उत्तर प्रदेश में बाकायदा इसकी नजीर दी जाती है, इसकी मिसाल दी जाती है कि अगर सच में कुछ करना चाहते हो और जज्बा दिखाना चाहते हो तो केसीआर साहब की तरह अपनी मांग के लिए आड़ जाओ, बदलाव होकर रहेगा, हुकूमतों को झुकना पड़ेगा। सलाम है उनको और उनकी जो सोच है, जो हिंदुस्तान का खूबसूरत सा ताना बाना है कि तमाम मजहबों के, तमाम धर्मों को मानने वाले लोग एक प्लेटफॉर्म पे खड़े हो, सबको बराबर के चश्मे से देखा जाए। ये शायद बहुत कम जगहों पे है, शायद नहीं है, आपके यहाँ है, इसलिए आपको मुबारकबाद। और ये तारीफ मैं इसलिए पे कर रहा हूँ साहब कि मैं हिंदुस्तान के तमाम शहरों में मुशायरे में जाता हूँ। मेहमान खुसूसी के तौर पर कोई सांसद, कोई मिनिस्टर, कोई बड़ा नेता आता है, क्षमा रोशन करता है, फीता काटता है, चला जाता है, क्योंकि हम शायर हैं, हम शायर समाज का आईना हैं और आईने के सामने बैठने की हिम्मत वही कर सकता है जिसका दामन साफ सुथरा है। बैठे हैं तो कुछ न कुछ बात तो है। सलाम है आपसे। पहली बार मिला हूं मैं, पहली बार कहानियां किससे सुनता था, लेकिन मुलाकात हुई। लेकिन आपकी सादगी के लिए भी आपकी बहुत तारीफ। हम तो ऐसे सूबे से आते हैं जहां बहन जी कभी हुआ करती थी और यहाँ, लेकिन जो सादगी आप में है वो लग रहा है सच में कि हम तेलंगाना में क्यों नहीं पैदा हुए। ये तेलंगाना उत्तर प्रदेश क्यों नहीं है। मैं नज़्म सुनाता हूं साहब कि जालिम ताना शाह की देखो
یہ کیسی منمانی ہے، کاروبار ہوئے ہیں چوپٹ اور برباد کسانی ہے۔ حیدرآباد والوں، نوٹ بندی کے 35-36 دن تک 500 کی پرانی نوٹ سے پیٹرول بکتا رہا، ڈیزل بکتا رہا، لیکن اناج نہیں بکا، دودھ نہیں بکا، سبزی نہیں بکی۔ کیوں؟ کیونکہ ڈیزل اور پیٹرول امبانی کا ہے، اناج اور دودھ کسانوں کا ہے، کسانوں کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ سمجھیے گا، یہ جو چشمہ ہے، یہ جو خماری ہے، یہ جو بھکتئی ہے، میں دیش کے لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ اس سے ابھریے۔ کب 9,000 کروڑ روپیہ لے کر کے ایک موٹا تگڑا آسامی باہر چلا جاتا ہے، آپ کو خبر نہیں ہوتی، اور آپ لگے ہیں مالا جپنے میں۔ میں پڑھتا ہوں صاحب کہ ظالم تانا شاہ کی دیکھو یہ کیسی منمانی ہے، کاروبار ہوئے ہیں چوپٹ اور برباد کسانی ہے۔ لگتا ہے اس شخص نے ہٹلر بن جانے کی ٹھانی ہے، لگتا ہے اس شخص نے ہٹلر بن جانے کی ٹھانی ہے۔ کوئی بتائے کس لائن میں کھڑا کوئی امبانی ہے، کوئی بتائے کس لائن میں کھڑا کوئی امبانی ہے۔ ظالم تانا شاہ کی دیکھو یہ کیسی منمانی ہے، کہ جو کہتے تھے 100 دن کے اندر کالا دھن لائیں گے۔ یاد ہے اس دن والا جو وہ رات کے 8 بجے ٹی وی اسکرین کالی ہوئی، ایک چہرہ نمودار ہوا، اور پھر آپ بھائیوں بہنوں 8 سے 500 اور 1000 کا نوٹ رکھتی ہے، کاغذ کا ٹکڑا ہے۔ تیاریاں بھی کیسے کریں، پہلے تھل سینا ادھیکش کو بلایا، وایو سے تینوں فورسز کے جو سپریم تھے ان کو بلایا۔ مجھے ایسا لگا کہ کہیں اٹیک تو نہیں کرنے جا رہے کسی ملک پر، لیکن انہیں اٹیک ہی کرنا تھا، اور وہ اٹیک کسی ملک پر نہیں بلکہ غریبوں کی جیب پر تھا صاحب، اور وہ کیا انہوں نے۔ تب میں نظمیں پڑھتا ہوں اور کہا کہ اگر یہ فیصلہ آپ کو غلط لگے تو 50 دن پورے ہو تو پھانسی پر لٹکا دینا جس چوراہے پہ چاہنا۔ میں اپنے چوراہے پہ دن بھر انتظار کرتا رہا، لیکن میں پڑھتا ہوں کہ جو کہتے تھے 100 دن کے اندر کالا دھن لائیں گے۔ بہت شکریہ، بڑی خوبصورت سی رنگین سی شال اس بار آئی ہے۔ اچھا وہ 2000 کی جو لگایا بھائی، پہلے ہی لگا دیا خوبصورت۔ اچھا وہ جو 2000 کی نوٹ بھی ہے صاحب، وہ رنگ چھوڑتی ہے۔ ہمارے پڑوس میں کئی ہمارے جو بڑے بزرگ تھوڑے سے مست سے بھائی جان ہیں، ان کو مار بھی کھانی پڑی گھر پر۔ ہوا یہ کہ انہوں نے ہونٹ سے تھوک لگا کر کے 2000 کی نوٹ کئی بار گن لی، گھر واپس لوٹ کے گئے تو ہونٹ گلابی گلابی تھا، بھابھی نے کسے چھٹائی کری، انہوں نے کہا لیکن میرا اپنا ماننا ہے صاحب کہ وہ جو 2000 کی نوٹ رنگ چھوڑ رہی تھی، اس میں سے جو لال رنگ نکل رہا تھا وہ رنگ نہیں تھا، وہ مرے ہوئے 125 لوگوں کا لہو تھا جو اس نوٹ میں اتر آیا تھا صاحب۔ میں پڑھتا ہوں کہ جو کہتے تھے 100 دن کے اندر کالا دھن لائیں گے، کالا دھن نہ لا پائے تو خود پھانسی چڑھ جائیں گے۔ 2.5 سال ہوئے ہیں پھر بھی جملے بازی چالو ہے، 2.5 سال ہوئے ہیں پھر بھی جملے بازی چالو ہے، اور بھکتوں کو لگتا ہے کہ صاحب بڑا دیالو ہے، اور بھکتوں کو لگتا ہے کہ صاحب بڑا دیالو ہے۔ اور اگزامپل بھی کیسے کیسے دیے، مطلب دیش بھکتی کی ایسی چاشنی کہ آپ قطار میں کھڑے ہیں، پیاسے ہیں، مر رہے ہیں، بھوک سے پریشان ہیں، لیکن لوگ جا کے کہیں گے کہ دیش کی سرحد پر جوان کھڑا رہ سکتا ہے کئی دن، تو آپ قطار میں کیوں نہیں کھڑے رہ سکتے؟ اور آپ کے پاس تو جواب نہیں ہوتا تھا کہ چائے چائے کرتے تھے، گائے گائے کرتے ہیں، چائے چائے کرتے تھے، گائے گائے کرتے ہیں،
جاگے ہیں دلت جب سے ہائے ہائے جاگے ہیں دلت جب سے ہائے ہائے کرتے ہیں. وہ وہاں کھڑے ہو کے بولتے ہیں, میں یہاں کھڑا ہو کے بول رہا ہوں, اور آپ کی دعائیں شامل ہوں گی تو انشاءاللہ یہ مصرے قبول ضرور ہوں گے. میرے دل کی دعا ہے اور بہت سچے سے مصرے ہیں کہ جاگے ہیں دلت جب سے ہائے ہائے کرتے ہیں کہ 2.5 سال باقی ہے آنے دو ذرا کیا میں سچ بول رہا ہوں کہ 2.5 سال باقی ہے آنے دو ذرا 19 دلی بھی یہ کہہ دے گی بائے بائے مسلم بہنوں کو ان کا حق دلانا چاہتے ہیں تو مان لیجئے نجیب کی امی کو اپنی بہن اور اپنے بھانجے کو واپس لا دیجئے. تو میں جانوں کہ آپ سب کا حق دلانا چاہتے ہیں, ورنہ سب چناوی باتیں ہیں, سب چناوی بھاشن ہیں. میں اس ماں کا درد گانے کی کوشش کرتا ہوں صاحب کہ اسے لے کے واپس چلی جاؤں گی میں, پلٹ کر کبھی پھر نہیں آؤں گی میں. وہی ہے بڑھاپے کا میرے سہارا, وہی ہے بڑھاپے کا میرے سہارا. وہ بچھڑا تو زندہ ہی مر جاؤں گی میں, اسے لے کے واپس چلی جاؤں گی میں, پلٹ کر کبھی پھر نہیں آؤں گی میں. وہی ہے بڑھاپے کا میرے سہارا, وہ بچھڑا تو زندہ ہی مر جاؤں گی میں. وہی ہے میری زندگی کی کمائی, وہی ہے میری زندگی کی کمائی. وہی تو ہے صدیوں کا امان میرا, کوئی لا کے دے دے مجھے لائی میرا, کوئی لا کے دے دے مجھے لال میرا. میں آخری بند کرتا ہوں, جتنا غصہ دیش کے سیاستدانوں پر ہے اس سے کہیں زیادہ غصہ جو لوکتنتر کا, ڈیموکریسی کا چوتھا پلر ہے نا, جسے میڈیا کہتے ہیں, ان سے بھی من میں کبھی کبھی بڑا غصہ آتا ہے. جو چھوٹے چھوٹے شہروں میں رہ کر کے جرنلزم کے نام پر اپنا خون پسینہ ایک کر رہے ہیں, جو اسکوٹروں سے, موٹر سائیکلوں سے, سائیکلوں سے پیدل جا کر کے خبریں تلاش کر کے اچھا جرنلزم دنیا کے سامنے رکھ رہے ہیں, ایسے جرنلسٹوں کو سلام کرتا ہوں. لیکن دلی کے نیوز روم میں, ایسی نیوز روم میں بیٹھ کر کے ناگ اور ناگن کی خبریں چلا کر کے اسے جرنلزم بنانے والے دلالوں سے غصہ بھی آتا ہے صاحب. کبھی کبھی ان کے بارے میں سوچتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید ایک راجیہ سبھا کی سیٹ کے لیے انہوں نے اپنی پگڑیاں جو ہے وہ سیاستدانوں کے قدموں میں گروی رکھی ہیں. انہیں سب کچھ دکھتا ہے, انہیں نجیب کی ماں کے آنسو نظر نہیں آتے جو ان کے آفس سے محض 4 کلومیٹر دور رو رہی ہے. میں پڑھتا ہوں, اگر سچی بات لگے تو مجھے دعا دینا کہ یہ ٹی وی کے اینکر کہاں مر گئے ہیں. میرے غصے کے ساتھ سفر کریے گا, مجھ کو ظالم کا طرفدار نہیں لکھ سکتے, کم سے کم وہ مجھے لاچار نہیں لکھ سکتے. جہاں ہتھیلی پہ لیے بول رہا ہوں جو سچ, اس کو اس دیش کے اخبار نہیں لکھ سکتے, اس کو اس دیش کے اخبار نہیں لکھ سکتے. میں ہمت کرتا ہوں, یہ سچ ہے کہ یہ دور مشکل ہے, یہ سچ ہے کہ اس دور میں سچ بولنے والوں کی زبانیں بند کر دی جا رہی ہیں, لیکن میرا بھی اپنا ایک ماننا ہے کہ نہیں صاحب, جو کہتے ہیں اس آندھی میں پر نہ تولا جائے گا, جو اس بات پہ خوش ہیں ہم سے لب نہ کھولا جائے گا.
جو کہتے ہیں اس آندھی میں پر نہ تولا جائے گا، جو اس بات سے خوش ہیں ہم سے لب نہ کھولا جائے گا، ان سے کہو ہم طوفانوں سے ڈرنے والے لوگ نہیں، قاتل کو مرتے دم تک قاتل ہی بولا جائے گا، قاتل کو مرتے دم تک قاتل ہی بولا جائے گا۔ میں پڑھتا ہوں، میرے ساتھ سفر کریے گا، میرے ساتھ کھڑے ہوئیے گا۔ ہر سچ کہ میں تھوڑا سا مشکل اور کڑوا سچ بول رہا ہوں، لیکن شاید ضرورت ہے اس وقت ملک کو بچانے کی، ملک کی قومی یکجہتی کو بچانے کی۔ میں پڑھتا ہوں صاحب کہ یہ ٹی وی کینکر کہاں مر گئے ہیں، یہ گاندھی کے بندر کہاں مر گئے ہیں، یہ ٹی وی کینکر کہاں مر گئے ہیں، یہ گاندھی کے بندر کہاں مر گئے ہیں، میری چیخ اور میری فریاد کہنا، یہ مودی سے ایک ماں کی روداد کہنا، میری چیخ اور میری فریاد کہنا، یہ صاحب سے ایک ماں کی روداد کہنا، کہیں جھوٹ کی شخصیت بہ نہ جائے۔ اگر آپ کی مائیں آپ کے لیے پریشان رہتی ہیں، تمام مائیں بیٹھی ہیں جو اپنے بیٹوں کے لیے پریشان رہتی ہیں، تو یہاں سے وہاں تک جو چوتھا مصرع ہے اس پہ ایک ہاتھ ہوا میں اٹھے، آپ کی تالیوں کا شور، آپ کا غصہ جائے دلی تک، عمران ہمت کرتا ہے۔ میں پڑھتا ہوں صاحب کہ کہیں جھوٹ کی شخصیت بہ نہ جائے، یہ نفرت کی دیوار چھت بہ نہ جائے، ہے ایک ماں کے اشکوں کا سیلاب صاحب، ہے ایک ماں کے اشکوں کا سیلاب صاحب، کہیں آپ کی سلطنت بہ نہ جائے۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ۔ جی آپ کو میں دیتا ہوں۔ کہیں جھوٹ کی شخصیت بہ نہ جائے، یہ نفرت کی دیوار چھت بہ نہ جائے، ہے ایک ماں کے اشکوں کا سیلاب صاحب، کہیں آپ کی سلطنت بہ نہ جائے، کہ اجڑ سا گیا ہے گلستان وطن کا، کیا بات ہے، کیا بات ہے، بہت شکریہ، بہت شکریہ، محبت ہے آپ کی، آپ کے جذبات سمجھتا ہوں، سلام آپ کی محبت کو۔ یہ جو میں نے جی مشاعرے کے بعد میں گلے مل لوں گا، دل ملا لوں گا، ہاتھ سے لیکن مشاعرے کا ایک نظام ہے، سب چلنے دیں۔ میں پڑھتا ہوں کہ اجڑ سا گیا ہے گلستان وطن کا، میں دیش کے تمام امن پسند لوگوں سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ظلم اس سے پہلے بھی تھا، زیادتی اس سے پہلے بھی تھی، لیکن یہ جو ننگئی سڑکوں پر اتر آئی ہے نا، یہ اس سے پہلے نہیں تھی، اس کی لڑائی لڑنی ہے۔ اور آپ سے گزارش ہے کہ گھروں میں مت بیٹھیے، نکلیے، اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیے۔ اور میری آنکھوں کے سامنے نئی نسل کھڑی ہے۔ دیکھیے، مائک پر کھڑے ہو کر کے سسٹم کو کوسنا آسان ہے، مائک پر کھڑے ہو کر کے سسٹم کے بارے میں کچھ بھی کہنا آسان ہے، لیکن نظام اس سے نہیں بدلے گا۔ نظام بدلنا چاہتے ہو تو سسٹم کا حصہ بن جاؤ۔
जब तक सिस्टम का हिस्सा नहीं बनोगे निजाम नहीं बदलेगा। मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि क़यादतें हमने बहुत पैदा की, हमारी लड़ाइयां लड़ने वाले बहुत पैदा किए, लेकिन अब इमरान आपसे ये बात कह रहा है कि जब तक ब्यूरोक्रेसी का हिस्सा नहीं बनोगे तब तक निजाम नहीं बदलेगा। अगर सच में हालात बदलना चाहते हो, एक थाने में तुम्हारे नाम का एक सिपाही आ जाता है तो थाने का निजाम बदल जाता है। तुम जिस जिले में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बन के बैठोगे, सुपरिंटेंडेंट आप पुलिस बन के बैठोगे, इंशाअल्लाह उस जिले का निजाम और बेहतर हो सकेगा। अपनी नस्लों को जुल्म से सच में निजात दिलाना चाहते हो तो IAS बनो, IPS बनो, इसके अलावा कोई चारा नहीं है। ये ऐसी बात है कि जाना तो बैठ के तन्हाई में सोचना कि क्या इमरान ने सच कहा था। मुशायरा खत्म होने के बाद सुबह चाय की दुकान से तबसरा करने का नाम नहीं है। मुशायरा से हासिल क्या हुआ है? जुल्फ और आंचल की बड़ी शायरी है और आप बड़े खुश हुए, आपको लगा कि क्या शेर सुनाया गया, लेकिन हासिल क्या हुआ? मैं गुजारिश कर रहा हूं कि इसका कुछ हासिल निकालो जो आपने रात कुर्बान करी है। पैसा हैदराबाद अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने नवाजा है इस शहर को, शायद कुछ खास रहमत है इस शहर पर अल्लाह की, अल्लाह ने नवाजा है, अल्लाह ने पैसे आपको बहुत दिए हैं। लेकिन हैदराबाद वालों मेरी एक बात याद रखना कि पैसा बहुत कुछ तो होता है लेकिन सब कुछ नहीं होता। ये गांठ बांध देना मेरी बात। कविता जी बैठी हुई है, मैं जिम्मेदारी भरी बात कहता हूं कि सीता जब जंगल में थी तो उन्हें सोने का हिरन चाहिए था, लेकिन जब उन्हीं सीता को सोने की लंका में बिठा दिया गया तो उन्हें राम चाहिए थे। पैसा बहुत कुछ होता है लेकिन सब कुछ नहीं होता। जो सरदार लोग बैठे हैं, पैसे वाले लोग बैठे हैं, उनसे गुजारिश है अगर आपका अपना बेटा नहीं पढ़ रहा है, नालायक निकल गया है, तो अपने आसपास के मोहल्ले में कोई बच्चा पढ़ता हुआ दिखाई दे तो उसे अडॉप्ट कर लीजिए। एक बच्चे पे 2 साल खर्च कर दीजिए, IAS बना के बन लीजिए, इंशाल्लाह निजाम बदल जाएगा। तब तक निजाम नहीं बदलेगा जब तक ये काम नहीं करोगे। आपसे गुजारिश है कि अपने बच्चों को इस तरफ वापस लाइए। मैं अपना सफर खत्म करता हूँ। उजड़ता गया है गुलिस्तां वतन का, उजड़ता गया है गुलिस्तां वतन का, नहीं तो ये भारत था खुशहाल मेरा, कोई ला के दे दे मुझे लाल मेरा, कोई ला के दे दे मुझे लाल। बहुत शुक्रिया।